أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم. ببینید تسالم بین فقها هست که फुक़हा के दरमियान इस बात के ऊपर तसालुम है آیا कि ज़वाहिर हुज्जत है। این لفظ مطلق अब ये लफ्ज़ मुतलक اگر जो आया है, مصداق متعارف अगर ये و लफ्ज़ غیر मुतलक متعارف داشته باشه मस्दाक जान مثال रखता हो, एक مصادیق मस्दाक मुतारफ हो, एक गैर मुतारफ, که اونم تسالم तो ये فقها मुतारफ की तरफ जाएगा। इस पर भी तसालुम है اگر फुक़हा का। مصادیق غیر लेकिन متعارف अगर نیست اونی که ظلم मसादी गैर این मुतारफ नहीं है, به خاطر که دلش درد گرفته داره جهر به سوء میکنه از ظالم و ظاهرا مصادیق متعارف و غیر जहर متعارف बेसू نیست. जालिम से شما करना میگیم خاص به ये کسیه که میخواد تظلم کنه برای رفع ظلامش. ظاهرا اطلاق فی محله इतलाक है, मतलब अपनी जगह पर है ये, यानी मुतलकन है ये, जो भी اگر करे। اونم نبود باز خود این اطلاق داره. وقت مصادیق متعارف و غیر متعارف نیست تا اینکه بگیم منصرف به مصادیق متعارف است. همه مصادیق अब यहाँ पर मसादिक मुतारफ और गैर मुतारफ की बात नहीं है, तमाम मसादिक इसमें शामिल हो। بفرمایید. چی؟ بله صوم ها خب این که الان تو ذهنمه دو مورد जो चीज़ सब هست मेरे जहन में है, که दो منظور मौरिद हैं که صحیح कि نیست اما با نظر जहाँ पर میشه सही صحیح. یکی مثلا صوم للدلیل वो चीज़ सही میشه नहीं है, گفت که نظر منظور वो भी باید नजर के قبل जरिए از نظر صحیح باشه غیر دلیل وقت دلیل اینو اثبات सही न نکنه. हो, یکی هم مسئله और احرام قبل लेकिन از नजर की वजह से वो सही हो जाए। एक है مثلا एहराम احرامی कबल که अज़ मीक़ात, صحیح نیست اما اگر نظر کرد एहराम میشه मीक़ात से همون पहले सही नहीं है, قبل लेकिन میقات अगर नजर میقات कर ले شرعا. اون دلیلی मीक़ात که बन जाएगी گفت शरअन, نظر क्योंकि जो दलील غیر कहती راجح है कि صحیح نیست. در این दो مورد जिस استدلال दलील کرد ने ये آخر कहा هم है اتفاق नजर गैर राजे सही नहीं है, بله هر دو उसने مورد इसको इस्तिस्ना किया है। दोनों की दलील मौजूद है हमारे पास। نه دیگه نه همون منظور میشه میقاتش شرعا للدلیل. वही जगह जहां उसने नजर की वही जगह मीकात हो जाएगी इसके लिए, अगर इसने فرقی داره. नजर कर ली اطلاق और दलील میکردیم की वजह से। اگر مصادیق متعارف و غیر متعارف باشه منصرف به متعارف میشه. اما اگر اونا غیر मैंने अर्ज متعارف किया कि अगर نباشه یعنی मसादिक اونا दोनों होंगे, मुतारफ भी مصادیق हों गैर मुतारफ भी हैं, लेकिन अगर दोनों मुतारफ और गैर मुतारफ नहीं हो, सब اگر मुतारफ हो, واجباتی از مستحبات لا اقتضائیات این اشکال نداره. यहाँ पे लाइख्तियात की बहस है। लाइख्तियात की یکی बहस که में قطعت کرد کار वाजिबात خوبیه. واقعش اینه العقود تابعة للقصود. देखिए, असल ये है कि सारे जो उकूद है, सारे जो मामलात है, वो कस्द के اون ऊपर है। بیمه و بین این پدر که از دنیا رفت. وقت باید دید
तो قصد बहरहाल ये एक मामला है जो ارتکازی ولو ملفوظ نباشه बीमे لفظی और इस آمده शख्स के باشه दरमियान जो इस दुनिया से गया। ننوشته باشن تو तो کاغذ अब देखना पड़ेगा आपस قصد में क्या چیه؟ मुआहिदा هر किया گونه था इन که लोगों ने। قصد هست همون معتبره دیگه، چه فرق میکنه؟ जैसे कस्द है वैसे ही मोतबर हो, हत्ता ना लिखा हुआ हो लेकिन कस्द हो अगर। میدونم طبق همون چیزی که قانون هست که ظاهرا قصد ارتکازی هست عمل بشه اشکال نداره. कानून जो है जो उस शख्स का कानून है वो कस्द ظاهرا इर्तिकाजी है, यानी العقوبة जहन में है ये تحتاج कस्द, क्योंकि जो जितने भी मामलात हैं वो कस्द के ताबे होते हैं, जैसा कस्द किया हो वैसा अमल करना पड़ेगा। واقعش چیزهایی که خلاف احترام مجلس امام حسینه نباید انجام देखिए بشه. वो चीज़ें जो एहतराम में इमाम हुसैन یعنی के खिलाफ हैं या مثلا मजलिस इमाम हुसैन के एहतराम के زنا و खिलाफ है, غیر اینا हर که वो चीज़, خلاف احترام ये चीज़ مجلس जो आप बयान امام कर रहे हैं ये और حسین या वो भी باشه चीज़ जो भी نباید इमाम हुसैन की मजलिस के खिलाफ हो, उसके एहतराम के खिलाफ हो, بله उसको नहीं अंजाम देना चाहिए। مرحوم حاجی نوری اینجور که تو ذهنمه یه मरहूम جایی हाजी नूरी ने, خود ایشون میگه یا آش عباس قمی شاگرد ایشون نقل शेख अब्बास میکنن क़ुमी ने या इन्होंने इनके که این शागिर्द शेख अब्बास کلمه عشق उनसे नकल कर रहे در عادتا در روایات نیامده و به فارسی کلمه عشق در مسائل غریزه कि جنسی ये استفاده میشه. لحالا چون تو روایات نیامده فقط من تو चूंकि ذهنم रवायत में یک नहीं आया है روایت कलमा اومده इश्क اونم का, روایت مرسله، لحالا नबाید استفاده और चूंकि کرد. फारसी में आमतौर से ये लफ्ज जो है वो गरीज़े जिनसी में इस्तेमाल होता है, लिहाजा अच्छा लफ्ज नहीं है इस्तेमाल करने के लिए। सिर्फ एक रवायत में इस्तेमाल हुआ, वो भी गैर मुरसला रवायत है। نه اون عرض کردم این معتبر نیست. بله मैंने अर्ज किया वो मोतबर नहीं है। موهای میت بعد از موت جایز نیست، اصلا جایز نیست جدا کردنش. बाल मैयत के मरने के बाद जुदा نه करना, باید तोड़ना जायज नहीं है। حفاظتش کنن، باید همون جایی که این دفن شده یا یه جای دیگه زیر خاک کنن. برای میت یا حی؟ زنده مستحبه. मैयत के लिए या जिंदा के लिए आप सवाल कर रहे हो? خاک روی حدیقه باقی هرچی هست زیر خاک کنه، واجب نی. بله مکروه که تو دست و پا بریزه، یعنی تو حیات توی جایی بریزه که زیر دست و پا باشه نهی داره. कहीं ऐसी जगह पे, वहाँ मकरू है किसी ऐसी जगह पे रखना जहाँ पे पैरों के नीचे आए, कहीं ऐसी जगह पे रखे जहाँ पे चीजें ना आए पैरों के नीचे, वरना अलबत्ता अपने आप में मकरू अमल है। موضوع به نتیجه وقتی که شارع موضوع تعیین نکرد میشه عرف، همه تمام موضوعات تمام احکام देखिए जब عرفی शारे ने میشه. तयन नहीं किया है तो हर वो मौजू जिसको तयन न किया हो वो उर्फी हो जाता है। अब उर्फ तयन करेगी। نه نی زدن که جایز نیست، وسایل موسیقی جایز نیست، नहीं, बांसुरी نهی बजाना तो خاص जायज नहीं داره. है, نه چیزای دیگه که मौसीकी نهی तो خاص जायज ही नहीं, उसके نداره लिए तो खास ملاک مناسب بودنه و مناسب نبودنه. उसके लिए तो खास नहीं हुई है, یعنی کسی بیاد توی लेकिन जिन مسجد चीजों के خودش ऊपर جمع नहीं नहीं भी کنه है وقت نماز هم بیاد हराम नहीं है। فوتبال بازی کنه، این جایزه؟ نه، چون مناسب مسجد نی.
लेकिन मुनासिब ना हो तो उसको, जैसे मिसाल के तौर पर कोई मस्जिद में कोई भी नहीं है कि कोई भी फुटबॉल खेले, जायज है नहीं, क्योंकि मुनासिब नहीं है मस्जिद के लिए। یکی دوم چیزی که منافات با قدسیت داشته باشه عرفن. عرض کردم هیچ وقت مسجد ساعت उर्फन हर वो चीज जो कुदसियत से, دوی بعد از ظهر هیچ که تو مسجد मैंने अर्ज किया نمیاد، بچه ها 2 बजे فوتبال दोपहर بازی میکنن. कोई भी नहीं है मस्जिद, बच्चे आके फुटबॉल खेले वहां, ये सही है? नहीं, मस्जिद की शान के खिलाफ। همین چرا؟ چون این عرفن حد که مسجد حساب میشه. از اون क्योंकि جهت उर्फ में ये हद के دلیل मस्जिद है, خاص که نداره و لحاظا خوابیدن تو हमारे पास مسجد दलील खास तो नहीं है। نه، با اینکه نهی داره مکروهه. وقتی که مسجد خالیه این میاد میخوابه تو مسجد، مکروهه. सोना मस्जिद में सोना मकरू है, मना हुआ है। खाली भी है मस्जिद तब भी वहां منافی با عبادته. این حد که عنوان دیگه است. हद की बात है यहाँ पे, लिहाजा वो काम, हर वो काम जो हद की हुर्मत को पामाल करे वो जायज नहीं है। ببینید حق ان الحکم الا لله، हुक्म सिर्फ अल्लाह देता है, हुक्म अल्लाह के पास, و حق हुक्म सिर्फ अल्लाह देता है। شیخ انصاری تو اولای مکاسب मनु शेख अंसारी मकासिब के शुरू में مکاسب مفصل صحبت شده. حق مرتبت इसके ऊपर बात की है। بالحکم باید از شارع رسیده، हक भी एक मर्तबा है لہذا जो हुक्म के से हाजिर, यानी शायर ने तय किया होगा कि हक क्या है। میگه چون کتاب من تعلیفش کردم اجازه نمیدم از این کتاب کسی یه نسخه بره از بازار بخره بعد چاپ کنه. حق تعلیف یا حق هر چی. अब जैसे कोई इंसान किताब लिखता है, ये مراجع معروف گذشته در عراق فتوای کتبی داد که इराक के एक बुजुर्ग पर این وقتی که کتابو چاپ کرد फतवा कतबी दिया तो उन्होंने हक, و یه नफर रफ ये नुस्खा از بازار ये जैसी किताब छापी दे दी किसी ने जाके बाजार से, میدونم این حق را برای غیر شارع گذاشته یا عرف گذاشته. इसको उर्फ ने हक दिया है या शायर ने दिया है। میدونم तसरीह फुका की که عرف میگه حق نه شرع میگه تضییعش به چه دلیل حرامه؟ वो हक تصرف جایزه، تصرف नहीं. میدونم یه نسخه خودش خریده، तसर्रुफ करना जायज, رفته از روی این چاپ کرده. उससे एक नुस्खा एक इंसान ने जैसे मिसाल के तौर पे खरीद लिया एक किताब किसी से, अब उसको जाके दोबारा खुद भी छाप, तो किस बिना पे हराम करेंगे? अलबत्ता मरूफ भाई इस पे इश्काल करते। मैं इराक में था, मुझे याद, उन्होंने कतबी फतवा दिया था कि शरण हक नहीं है, हक तालीफ कोई चीज। आप कुबरा को पहले कानून असली को कबूल करेंगे, करबा के तसालुम है कि हक जो है वो बहरहाल हुक्म से हासिल होता है। तो यानी ये हक जो है ये बहरहाल हुक्म से, इलाही से या अहले बैत के जरिए से हम तक पहुंचना चाहिए। एक आदमी है रोटी पकाता है एक महल्ले में, तो उसको मिसाल 4,000 5,000 का फायदा होता है, एक और आके वहां पे एक और रोटी दुकान खोल ले, आधा हो जाएगा उसका फायदा, वही बढ़ जाएंगे लोग, तो क्या ये रोक दे?
اینم که کتابو چاپ میکنه تصرف در مال مؤلف کرده. آن کلمه حقو کی گفته؟ با شارع گفته باشه. देखिए इस कलमा जो है हक वाला जुमला जो है इसको शारे को सही करना पड़ेगा, यानी शारे की तरफ से आना चाहिए। نظام پیش میاد جایز نیست. بله اگر، اما اگر نه अगर इख्तिलाल निज़ाम आप कहें कि नहीं पूरा सिस्टम ख़त्म हो जाएगा, با تو محل هست میشه دو تا نون با اختلال نظام میشه. نه اون نون با اولیه کمتر سود میکنه. एक की जगह दो रोटी वाले हो जाए, क्या नुकसान है? एक आदमी को कम रोट फायदा होगा, लेकिन बहरहाल दोनों रोटी बना सकते हैं। نه سودم باید بده، اون سودم حکم صدقه رو داره. وقتی خود सूद भी सदक़े के हुक्म में, अगर पैसा सदका था और उसके अंदर कोई वैल्यू बढ़ गई तो उसके ऊपर ये वो पैसे जो बढ़ोतरी होगी वो भी सदका है। अगर उसने कोई जहमत की इस सिलसिले में तो उस कीमत को निकाल सकता है। یعنی دیگه یکی از مصارف زکات که قرآن فرموده فی سبیل الله ہے، این فی سبیل الله صحن مسجد. देखिए मसारिफ ज़कात के मसरफ में से एक मसरफ है सफ़ी सबीलिल्लाह, तो अगर फी सबीलिल्लाह कोई काम करे तो उसमें दे सकता है, खर्च कर सकता है। بله حق ما یک کبرای کلیه داریم، من سبق الی ما لم یسبق الیه احد فهو احق به. اگر مصداق من سبق باشه एक कानून है हमारे पास, कोई चीज जिस पे कोई इंसान पहले पहुंचा है तो उसके ऊपर हक है, दूसरों पर मुकद्दम है उसका हक वहां पर। اگر من سبق میگیره این را که بعضی گفتن अगर मन सबका का कानून यहाँ पर आ जाएगा और हम कबूल कर लें कि ये उसका मिज़दाक है तो फिर यहाँ उसका हक हो जाएगा, दूसरे को तसर्रुफ करने का हक नहीं है। इमाम रातिब भी महल इख्तिलाफ है, इस पे सबको मसलन एक नमाज जमात हो रही है, और नमाज पे इससे सज्जा अपनी जान नमाज आया मस्जिद में उसने रख दिया तो अपनी सजदे का और वुजू करने चला गया, तो अब किसी को हक नहीं है इसको हटाने का। इख्तिलाफी मसला है। हाँ मैंने इसी इमाम में जमा जाकर सजदा यानी वो नहीं बिछाता जा नमाज, लिहाजा उसके लिए महल इख्तिलाफी मसला हो जाता है। हाँ صاف کنید. در سوق اگر یک کسی هر روز ساعت 8 میاد، अगर कोई दुकान पे बाजार में कोई चीज 8 बजे आता है, कोई चीज 8 बजे सुबह आता है, सामान रखता है बेच। अब अगर किसी दिन कोई 7 बजे आ गए, 8 बजे या 7 बजे कोई आ जाए एक दिन पहले, این من سبقه یا اونی که هر رو 8 میمد امام तो कौन मन सबक है? اینم همینه. وقتی که این هر روز میاد امام جماعته، اما امروز یکی دیگه قبل از که اون بیاد اومده وایساده توی محراب، چه فرق میکنه؟ مثلا यहाँ पे यही मसला है। اینجا فرق نمیکنه. من الان فتوا نمیدم اما عرض میکنم محل خلافه. मैं फतवा नहीं दे रहा हूँ, मैं एक इल्मी बहस पेश कर रहा हूँ आपके लिए। इख्तिलाफी मसला। बहरहाल एक आदमी जो पहले आया उसको औलवियत है, ये औलवियत कहाँ से आई? ये रवायत داریم که اگه کسی 40 سال اینجا نماز خوند
این کلمه حق و باید از شرع رسیده باشه. بله ये हक का जो मसला है ये शरीयत से आना حق चाहिए. هست اما جماعتی هم قبول نکردن. एक जमात है फुकाहा की जो कहती है ये हक है, قد هرج و مرج، اما تا هرج و लेकिन مرج نشده به چه دلیل؟ लेकिन अगर हर जो मर्ज नहीं है तब भी हम नहीं कहेंगे. किस दलील पे? हमारे पास दलील नहीं है कि हम इसको हक कहें. چی؟ بله بله نسیا حوتهما. اینو من چند بار عرض کردم. कई दफा मैंने इसको बयान किया है. فرمودن در मुकर्रर बुजुर्ग उलमा ने भी इसको बयान की. तफसीर कुरान भी बयान, शेख तूसी से लेकर आज तक तफसीर मजमुअल बयान तक, और दूसरी तफसीर खुदा की तरफ निस्बत, मासूमी की तरफ निस्बत और अंबिया की तरफ निस्बत से जब आप गायात को लें असल हफ्सत को लें और मवादी को छोड़ दें, नबी भूल नहीं सकता. जैसे जनाब आदम नसिया आया है जनाब मूसा में. कि अगर जहाँ पे मुराद जनाब मूसा नबी बात से, तो ये गायत है, यहाँ मबादी के माने में नहीं है. ये जब जनाब मूसा, जब वो कहते हैं कि ए मूसा तुम्हारे हाथ में क्या है, क्या खुदा को नहीं पता है क्या है, ये मुराद गायत है यहाँ. यानी जो सवाल कर रहा है उसका असल ये है कि उसको नहीं मालूम है, जहल है, लेकिन खुदा के पास जहल तो नहीं है. तो यहाँ पर जो है गायत को समझो, जो असल मकसद है उसको समझो, मबदा नहीं मकसद है. तो नसिया में से जो एक हजरत मूसा है और हजरत मूसा जो उलिल अज़्म पैगंबर हैं उनमें से हैं ये, तो यहाँ मुराद मबदा नहीं है, कुछ और निसियान हकीकी नहीं है. بله باطل، چون دلیل داره، چون دلیل داره. ولی वहाँ पर दलील है हमारे पास. اگه خود میت وصیت نکرده که کی برش نماز بخونه، अगर वली मैयत इजाजत ना दे और बगैर उनकी इजाजत को कोई नमाज पढ़ दे तो नमाज बातिल है, मगर ये कि उसने किसी को अपना वली बनाया हो अलग से. گفتیم چی؟ وقتی که دلیل داریم که این واجب کفایی خدا ولی براش قرار داده. जब दलील हमारे पास है कि इस वाजिब किफाई में खुदा ने एक दलील रखी है, एक वली बनाया है, तो हम बगैर वली की इजाजत के अमल नहीं अंजाम दे सकते. گفتید به معنی افضلیت که من یادم نیست احدی از فقهای حرب زده باشه. मुझे नहीं याद है कि फुक़हा में से किसी एक ने ये बात कही हो. احدی گفت کلمه اولا که معنی اولاست دیگه، ظاهرش متبادر ازش. औला का मतलब औला है.
तरजीह है। اصلا اولا همینه النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم یعنی چی؟ معنای متبادر معنای حقیقی اولا همینه مگر औला جای का मतलब ही مگر यही جای है। چی؟ मगर چرا؟ نه وجوب کفایی در جایی است که اون ولی انجام نده یا ولی نباشه یعنی میت نباید वाजिब بره कफाई वहां تجهیز पर है بمانه اما जहां اگه ولی पर داره تجهیز कोई میکنه که دیگه है حق ही नहीं। نداره اصلا लेकिन अगर वली कर रहा है तो फिर तो किसी को الزام हक ही नहीं है कुछ ولیت करने का। وقت واجب फिर वाजिब کفایی किफाई است वाली که बहस ही नहीं होगी, एक आदमी شارع अंजाम दे रहा گفته है। ولیش فلان کسه و ولی هم داره انجام میده میخواد انجام بده وقتی که دلیل خاص تخصیص زده دیگه نمیشه گفت چون واجب کفاییه वली खास जब दलील खास ने आकर तखसीस कर दी है तो बहस खत्म हो जाती है। این را در علامه مجلسی داره سید عبدالله شبر داره دیگران دارن نسیان انبیا فقط در احکام نیست نسیان انبیا نیست अंबिया का مطلقا در निस्यान का احکام जो मसला है نیست असल नहीं हो सकता ना, अहकाम में मुतलकन निस्यान नहीं है, फरामोशी نه उनके यहाँ نه नहीं है। نه अगर कोई जुमला वहां یعنی इस्तेमाल हुआ तो उसके داره हमें मायने देखने पड़ेंगे, किसी और اطلاقاتی मायने में वहां पर استفاده है। برای اینکه انبیا نسیان ندارن جهل ندارن نه अंबिया در के अंदर احکام जहल नहीं है, अंबिया के अंदर زندگی निस्यान نه नहीं در है, न تکوینیات अहकाम में ना अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में, हत्ता तकवीनी में नहीं। اگر شما میگید که وقتی که مجتهد جامع شرایط حاضر अगर شد आप कह रहे اون हैं कि اولاست به نماز मुश्तहिद जाम قبول शराइत اما اگر گفتید मुश्त- وقتی که اولیاء मुश्तहिद जाम शराइत आ متصدی जाए تجهیز तो वो هستن औला है नमाज اونا में। ولی هستن اون वरना مجتهد حق نداره نماز जब वो अगर मौजूद है वली, किसी मैयत के वली मौजूद है, वसी मौजूद है, तो किसी मुश्तहिद का कोई हक ही नहीं है उन लोग के होते हुए। در حج استطاعت ساقطه اگه ضرر داشت اسمش هم 10 تا हज شرط में مرحوم صاحب इस्तिताअत آورده साक़ित بعدش है هم خلو अगर किसी को سر खतरा है। سر یعنی راه یعنی उसमें से راه एक به चीज है खुलू خدای सर्व, यानी عزوجل रास्ता درش खतरनाक, خطر باشه اما در زیارت امام यानी حسین रास्ता जो हो در उसके अंदर कोई حجی که खतरा ना हो। خطر بوده حضرت صادق صلوات लेकिन الله इमाम हुसैन علیه با अलैहिस्सलाम की जियारत بسیاری में دعا जबकि میکردن खतर था, هر دوباری که خودشون इमाम راحت सादिक احساس کردن من برم अलैहिस्सलाम दुआ زیارت कर امام रहे थे حسین कि उन بالاخره लोगों के लिए امام जो खतरे में अपने आप को डाल के जा रहे हैं उनके लिए इमाम दुआ करते थे। اگر گفتیم که فهم عدم خصوصیت بود در زیارت امام حسین بله توسعه میدیم اگر نه لازرر عامه वरना अगर हम वहाँ पे एक वसत दें, फहम करें इसका कि ये सिर्फ खास इमाम हुसैन से नहीं, दीगर इमाम में भी है, तो हम वसत दे सकते हैं, वरना खास है इमाम हुसैन بین से। فقها اینه که مستحبه فقط 2 تا از فقها گفتن مثل حج واجبه یک بار در عمر یکشون علامه مجلسی یکشون والد علامه مجلسی یکی 2 تا एक دیگه अल्लामा هم هست मजलिसी اگر مشهور بین فقها اینه है که जिन्होंने कहा है कि हज की तरह जिंदगी में एक बार वाजिब है इमाम हुसैन की जरूरत, वरना مستحبی که मशहूर फुकाहा के दरमियान ये انسان خودش कि رو به ضرر بندازه به मुस्तहब है। خاطرش اشکال نداره بلکه محبوب خدای عز و جل بله हाँ, एक ऐसा मुस्तहब है कि अगर इंसान इस मुस्तहब को अंजाम देने के लिए अपने आप को खतरे में डाले तो ना सिर्फ ये कि ज़रा नहीं बल्कि अल्लाह उसको पसंद करता है। وظیفه اطیع الله و اطیع الرسول و اولی الامر منکم هر کسی در حد वजीफा ये है خودش कि अल्लाह की इताअत करें, खुदा ملتزم की بشه रसूल की इताअत करे और واجب उलिल اجرا अम्र की इताअत کنه و करे, اگر گرفتار شد زود यानी توبه کنه वाजिबात को अंजाम نافله दे, انجام نده و اگر मुहर्रमात से گرفتار परहेज شد करे। توبه کنه بله علیکم السلام چی؟
اما این مسئله علمیه اگر کسی اهلش باشه ये एक इल्मी मसला है, आग़ाज़ियाए अगर इराक़ी कोई इसको समझ सकता हो। तक़रीराती दारन मरहूम आग़ाज़िया इराक़ी ने तक़ी एक तकरीरात बुरुजर्दी उनकी हैं, 4 जिल्द मुफ़स्सल है सैयद जल्द मोहम्मद तक़ी 14 बुरुजर्दी ने 4 जिल्द इसका मुफस्सल, मुफ़स्सल उसमें चौथी जिल्द के आखिर में इसको कि در मुफस्सल बयान किया है, तक़लीद जिक्र किया है कि मुवाफ़क़त तकलीद काफ़ी में है लाज़िम नीस्त मुआफ़क़त इस्तिनाद काफ़ी है, वक़्ती के इस्तिनाद आलम करना और गैर ज़रूरी आलम नहीं एक है। नज़र दारन यानी आलम به این और गैर नज़रिया आलम عمل एक ही میکنه नज़रिया रखते हैं اما और استناد به उसी नज़र पे عالم अमल कर रहा है, به غیر عالم میکنه लेकिन इस्तिनाद اشکال नहीं نداره करता आलम की तरफ, गैर आलम غالبا की तरफ करता है, فقها तब भी اینو इश्काल گفتن नहीं है। اون اگه مفصلش رو गालिबन بخوایم फुक़हा ने भी यही مفصل कहा है। مرحوم अगर آقای आप آموزگار तफसील इसकी देखना चाहें तो فرموده मरहूम आग़ाज़िया ने वहाँ पर این बयान किया है نیستن اینا और ولی तक़ी बुरजर्दी ने احادیثی इसको که آمد बयान فقها किया है, जमा که किया। باشن استناد हाँ, मुमकिन एक لازمه दो ما फुक़हा اینها رو قائل نیستیم ने इस्तिनाद को وصلی الله علی ज़रूरी जाना हो, محمد लेकिन و علی अक्सर الطاهرین कायल नहीं है। Gracias.